चैप्टर 253 मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25201। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि ग़ज़वा बदर के मक़तूलीन क़ुरैश के मुताल्लिक़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि इन्हें एक गनीमत में दिया जाए, चुनांचा इन्हें भी दिया गया, सिवाय उमैया बिन खलफ़ के कि उसका जिस्म अपनी ज़िरह में फूल गया था। सहाबा ने उसे हिलाना चाहा लेकिन मुश्किल पेश आई तो उसे वहीं रहने दिया और इस पर मिट्टी और पत्थर वग़ैरह डालकर उसे छुपा दिया और गड्ढे में बाकी सबको फेंकने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास जा खड़े हुए और फरमाया, ऐ अहल क़लीब, तुम्हारे रब ने तुमसे जो वादा किया था तुमने उसे सच्चा पाया, क्योंकि मैंने तो अपने रब के वादे को सच्चा पाया है। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किया आप मर्दों से बात कर रहे हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, वालला ये जानते हैं कि मैंने उनसे सच्चा वादा किया था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये फरमाया था कि ये जानते हैं और लोग कहते हैं कि ये नहीं सुनते हैं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25202। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि जब अहल मक्का ने अपने कैदियों को छुड़ाने के लिए फ़िद्या भेजा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी हज़रत ज़ैनब ने भी अपने शौहर अबुल-अस बिन रबी के लिए माल भेजा, जिसमें वो हार भी शामिल था जो हज़रत ख़दीजा का था और इन्होंने हज़रत ज़ैनब की अबुल-अस से शादी के मौका पर दिया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस हार को देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शदीद रक़त तारी हो गई और फरमाया, अगर तुम मुनासिब समझो तो ज़ैनब के कैदी छोड़ दो और इसका भेजा हुआ माल उसे वापस लौटा दो। लोगों ने अर्ज़ किया, ठीक है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चुनांचा इन्होंने अबुल-अस को छोड़ दिया और हज़रत ज़ैनब का हार भी वापस लौटा दिया। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25203। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि जब हज़रत ज़ैद बिन हारसा और अब्दुर्रहमान बिन रवाहा की शहादत की खबर आई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर बैठ गए और रोए अनवर से गम के आसार होयदा थे। मैं दरवाज़े के सुराख से झांक रही थी कि एक आदमी आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाफ़र की औरतें रो रही हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया कि इन्हें मना कर दो। वो आदमी चला गया और थोड़ी देर बाद वापस आया और कहने लगा, मैंने इन्हें मना किया है लेकिन वो मेरी बात नहीं मानते। 3 मरतबा इस तरह हुआ। बिलाखिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया कि जाकर उनके मुंह में मिट्टी भर दो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने इससे फरमाया, अल्लाह तुझे खाक आलूद करे, वालला तो वो करता है जिसका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझे हुक्म देते और ना ही उनकी जान छोड़ता है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25204। तर्जुमा। उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि बनो क़रीज़ा की सिर्फ़ एक औरत के अलावा किसी को कत्ल नहीं किया गया। वो भी मेरे पास बैठी हंस हंस कर बातें कर रही थी, जबकि बाहर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके कौम के मर्दों को कत्ल कर रहे थे। अचानक एक आदमी ने इसका नाम लेकर कहा कि फ़लाँ औरत कहाँ है? वो कहने लगा, वालला ये तो मैं हूँ। मैंने इससे कहा, अफ़सोस, ये क्या मामला है? वो कहने लगी कि मुझे कत्ल कर दी जाएगा। मैंने इससे पूछा, वो क्यों? इसने जवाब दिया कि मैंने एक हरकत ऐसी की है, चुनांचा उसे ले जाकर इसकी गर्दन उड़ा दी गई। वालला मैं अपने तअज्जुब को कभी भुला नहीं सकती कि वो कती हशाश बशाश थी और हंस रही थी जबकि उसे मालूम था कि उसे कत्ल कर दी जाएगा। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25205। तर्जुमा। उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बनो मुस्तलक़ के कैदियों को तक़सीम किया तो हज़रत जुवैरिया बिन्त हारिस, साबित बिन कैस बिन शमासिया उनके चचाज़ाद भाई के हिस्से में आ गईं। हज़रत जुवैरिया ने उनके मकातबत कर ली। वो बड़ी हसीन व जमील खातून थीं। जो भी इन्हें देखता था इसकी नज़र उन पर जम जाती थी। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपने बदल किताबत की अदायगी में ताआवुन की दरख्वास्त लेकर हाजिर हुईं। वालला जब मैंने इन्हें अपने हुज्रा के दरवाज़े पर देखा तो मुझे तबीयत पर बोझ महसूस हुआ और मैं समझ गई कि मैंने उनका हुस्न व जमाल देखा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस पर ज़रूर तवज्जो फरमाएंगे। चुनांचा वो अंदर आए और कहने लगी, या रसूल अल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जबरिया बिन्त हारिस हूँ, जो अपनी कौम का सरदार था। मेरे ऊपर जो मुसीबत आई है वो आप पर मख्फी नहीं है। मैं साबित बिन कैसिया इसके चचाजाद भाई के हिस्से में आई हूँ। मैंने उससे अपने हवाले से मकातबत कर ली है और अब आपके पास किताबत की अदायगी में ताउन की दरख्वास्त लेकर आई हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें इससे बेहतर बात ना बताऊँ। इन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा बदल किताबत करके मैं तुमसे निकाह कर लूँ। इन्होंने हामी भर ली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी तरह किया। इधर लोगों में खबर फैल गई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जबरिया से शादी कर ली है। लोग कहने लगे कि ये ससुराल वाले बिन गए। चुनाचा इन्होंने अपने अपने गुलाम आज़ाद कर दिए। यूं इस शादी की बरकत से बनी मुस्तलक के 100 घरानों को आज़ादी नसीब हो गई। अपनी कौम के लिए इससे अजीम बरकत वाली औरत मेरे इल्म में नहीं। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25206। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि मैंने हज़रत सफ़ी से ज़्यादा उम्दा खाने पकाने वाली औरत नहीं देखी। एक मर्तबा इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक बर्तन भेजा जिसमें खाना था। मैं अपने ऊपर काबू ना रख सकी और इस बर्तन को तोड़ डाला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ देखा तो मुझे रोए अनवर पर गुस्से के आसार नज़र आए। मैंने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की पनाह में आती हूँ कि वो आज मुझ पर लानत करें। फिर मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका कफ़ारा किया है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बर्तन जैसा बर्तन और खाने जैसा खाना। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25207। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ आवरी के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी 3 दिन तक मुसलसल पेट भर कर गंदम की रोटी नहीं खाई, हत्ता कि दुनिया से रुखसत हो गए। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25208। तर्जुमा फरवा बिन नौफल कहते हैं कि मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के मुताल्लिक़ पूछा तो इन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते थे, ए अल्लाह, मैं इन चीज़ों के शर से आपकी पनाह में आता हूँ जो मेरे नफ्स ने की हैं और जो नहीं की हैं। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25209। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब किसी मरीज़ को लाया जाता तो ये दुआ पढ़ते, ए लोगों के रब, इसकी तकलीफ़ को दूर फरमा, इसे शफ़ा अता फरमा क्योंकि तो ही शफ़ा देने वाला है, तेरे अलावा कहीं से शफ़ा नहीं मिल सकती। ऐसी शफ़ा दे दे कि जो बीमारी का नाम वाओ निशान भी ना छोड़े। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25210। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर औरत अपने शौहर के घर में से कोई चीज़ खर्च करती है और फ़साद की नीयत नहीं रखती तो इस औरत को भी इसका सवाब मिलेगा और उसके शौहर को भी इसकी कमाई का सवाब मिलेगा। औरत को खर्च करने का सवाब मिलेगा और ख़जानची को भी इतना ही सवाब मिलेगा और उनके सवाब में कुछ भी कमी ना होगी। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25211। तर्जुमा फरवा बिन नौफल कहते हैं कि मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के मुताल्लिक़ पूछा तो इन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते थे, ए अल्लाह, मैं इन चीज़ों के शर से आपकी पनाह में आता हूँ जो मेरे नफ्स ने की हैं और जो नहीं की हैं। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25212। तर्जुमा अबू बकर बिन अब्दाल रहमान कहते हैं कि हज़रत अबू हरीरा कहा करते थे कि जो आदमी सुबह के वक्त जनबी हो इसका रोज़ा नहीं होता। मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से उसका जिक्र किया। इन्होंने फरमाया, उनकी बात की कोई असलियत नहीं,
بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت حالت جنابت میں ہوتے، پھر غسل کر لیتے اور بقیہ دن کا روزہ مکمل کر لیتے، پھر بلال آ کر نماز کی اطلاع دیتے، وہ باہر جا کر لوگوں کو نماز پڑھا دیتے اور پانی ان کے جسم پر ٹپک رہا ہوتا تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25213۔ ترجمہ: ابراہیم کہتے ہیں کہ میں نے اسود سے پوچھا کہ آپ نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سے یہ پوچھا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز میں نبیذ بنانے کو ناپسند فرماتے تھے؟ انہوں نے کہا میں نے ان سے یہ سوال پوچھا تھا اور انہوں نے جواب دیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دبا اور مذفت سے منع فرمایا ہے۔ میں نے صفن کے متعلق پوچھا تو فرمایا جو سنا وہ بیان کر دی اور جو نہیں سنا وہ بیان نہیں کیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25214۔ ترجمہ: علقمہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ صدیقہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نفلی نمازوں کے متعلق پوچھا، انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جو طاقت تھی وہ تم میں سے کس میں ہو سکتی ہے؟ البتہ یہ یاد رکھو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر عمل دائمی ہوتا تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25215۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ جب سورۃ بقرہ کی آخری آیات جو سود سے متعلق ہیں نازل ہوئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں اس کی تلاوت فرمائی اور شراب کی تجارت کو بھی حرام قرار دے دیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25216۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ کا ذکر فرماتے رہتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25217۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی مسلمان کو کانٹا چبھنے کی یا اس سے بھی کم درجے کی کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اس کے بدلے اللہ اس کا ایک درجہ بلند کر دیتا ہے اور ایک گناہ معاف کر دیتا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25218۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز اس وقت پڑھتے تھے جبکہ سورج کی روشنی میرے حجرے سے نہیں نکلی ہوتی تھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25219۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات کوئی بکری ذبح کرتے تو اسے حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کے پاس ہدیہ میں بھیجتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25220۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25221۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے میرے رب نے یہ حکم دیا ہے کہ میں حضرت خدیجہ کو جنت میں لکڑی کے ایک عظیم الشان مکان کی خوشخبری دے دوں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25222۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھپکلی نافرمان جانور ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 25223۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وجوب غسل کی حالت میں سونا یا کچھ پینا چاہتے تو نماز جیسا وضو فرما لیتے تھے۔ مسند احمد،
किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25224। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरत तो पसली की तरह होती है, अगर तुम उसे सीधा करना चाहोगे तो तोड़ दोगे उससे, तो उसके टेढ़ेपन के साथ फ़ायदा उठाया जा सकता है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25225। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी मुसलमान को कांटा चुभने की या इससे भी कम दर्जे की कोई मुसीबत पहुंचती है तो इसके बदले इसके गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25226। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घरों में मस्जिदें बनाने और इन्हें साफ़ सुथरा रखने का हुक्म दिया है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25227। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मुझे किसी औरत पर इतना रश्क नहीं आया जितना हज़रत ख़दीजा पर आया, और इस रश्क की वजह ये थी कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनका बकसरत ज़िक्र करते हुए सुनती थी। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25228। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत के मुताल्लिक़ फ़रमाया, जो अय्याम से पाकीज़गी हासिल होने के बाद कोई ऐसी चीज़ देखे जो उसे शक में मुब्तला कर दे कि ये रग का खून होता है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25229। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़जर की अज़ान और नमाज के दरमियान 10 रकअतें पढ़ते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25230। तर्जुमा मुसर्रुक़ कहते हैं कि मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल कौन सा था। इन्होंने फरमाया, जो हमेशा किया जाए। मैंने पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को किस वक्त क़याम फरमाते थे। इन्होंने फरमाया, जब मोर की आवाज़ सुन लेते। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25231। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किसी ज़ूजा के साथ रात को तख़लिया किया और वजूब गुस्ल की हालत में ही सो गए। जब सुबह हुई तो गुस्ल कर ली और इस दिन का रोज़ा रख लिया। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25232। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में इन्हीं बोसा दे दिया करते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25233। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मद के करीब पानी से वज़ू फरमा लेते थे और एक सा के करीब पानी से गुस्ल फरमा लेते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25234। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, काला कुत्ता शैतान होता है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25235। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ों से आब हयात को खर्च दिया करती थी। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात।
बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25236। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास मौजूद सबसे उम्दा खुशबू लगाती थी और गोया वो मंजर अब तक मेरी निगाहों के सामने है कि हालत एहराम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर मशक की चमक देख रही हूँ। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25237। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा की वफ़ात के बाद और मदीना मुनव्वरा हिजरत से 2-3 साल पहले मुझसे निकाह फरमाया जबकि मेरी उम्र 7 साल की थी। जब हम मदीना मुनव्वरा आए तो एक दिन कुछ औरतें मेरे पास आईं। मैं उस वक्त झूला झूल रही थी और बुखार की शिद्दत से मेरे बहुत से बाल झड़कर थोड़े ही रह गए थे। वो मुझे ले गईं और मुझे तैयार करने लगीं और बनाओ सिंगार करके मुझे लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच गईं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे तखलिया फरमाया। इस वक्त मेरी उम्र 9 साल थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25238। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे दौड़ का मुकाबला किया तो मैं आगे बढ़ गई। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25239। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा अहज़ाब से फ़ारिग़ हो गए तो गुस्ल करने के लिए गुस्ल खाने में चले गए। इतनी देर में हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम आ गए। मैंने दरवाज़े के सुराख से इन्हें देखा कि उनके सर पर गर्दो गुबार है और वो कहने लगे कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आपने असलहा उतार दिया? हमने तो अब तक अपना असलहा नहीं उतारा, आप बनी क़रीज़ा की तरफ रवाना हो जाइए। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25240। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नज़र बद से दम करती थी, ऐ लोगों के रब, इसकी तकलीफ़ को दूर फरमा, इसे शफ़ा अता फरमा क्योंकि तो ही शफ़ा देने वाला है, तेरे अलावा कहीं से शफ़ा नहीं मिल सकती। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25241। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी बारगाह नबुव्वत में हाजिर होकर सामने बैठे और कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे कुछ ग़ुलाम हैं, वो मुझसे झूठ बोलते हैं, ख़यानत भी करते हैं और मेरा कहा भी नहीं मानते। फिर मैं इन्हें मारता हूँ और बुरा भला कहता हूँ, मेरा उनके साथ क्या मुआमला रहेगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनकी ख़यानत, झूठ और नाफरमानी और तुम्हारी सज़ा का हिसाब लगाया जाएगा। अगर तुम्हारी सज़ा उनके जराइम से कम हुई तो वो तुम्हारे हक़ में बेहतर होगी और अगर तुम्हारी सज़ा उनके गुनाहों के बराबर निकली तो मुआमला बराबर बराबर हो जाएगा, तुम्हारे हक़ में होगा और ना तुम्हारे ख़िलाफ़। और अगर सज़ा उनके गुनाहों से ज़्यादा हुई तो इस इजाफ़े का तुमसे बदला लिया जाएगा। इस पर वो आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ही रोने लगा और चलाने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे किया हवा किया, यह कुरान करीम में ये आयत नहीं पढ़ता और क़यामत के दिन हम इंसाफ़ के तराजू कायम करेंगे, लिहाजा किसी पर किसी कस्म का जुल्म नहीं होगा और वो राई के दाने के बराबर भी हुआ तो हम उसे ले आएंगे और हम हिसाब करने के लिए काफ़ी हैं। इस आदमी ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, में इससे बेहतर कोई हल नहीं पाता कि उन सब ग़ुलामों को अपने से जुदा कर दूँ, इसलिए मैं आपको गवाह बनाकर कहता हूँ कि वो सब आज़ाद हैं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25242। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का आगाज़ तकबीर से करते थे और क़ुरात का आगाज़ सूरत फ़ातिहा से फरमाते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25243। तर्जुमा। अबू अबीदा बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से पूछा कि कौसर से क्या मुराद है?
इन्होंने फरमाया कि एक नहर है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतनाने जन्नत में दी गई है। मैंने पूछा कि बतनाने जन्नत से क्या मुराद है। इन्होंने फरमाया वस्त जन्नत और इसके दोनों किनारे पर जौफदार मोती लगे होंगे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25244। तर्जुमा अब्दुल्लाह कहते हैं कि आगे की बकिया तमाम अहादीस मैंने अपने वालिद के मसौदे में उनके हाथ से लिखी हुई पाई हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किसी खादिम या किसी बीवी को कभी नहीं मारा और अपने हाथ से किसी पर ज़र्ब नहीं लगाई, अलग ये कि अल्लाह के रास्ता में जिहाद कर रहे हों। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आदमी से कभी भी इंतकाम नहीं लेते थे, अलबत्ता अगर मुहर्रम इलाही को पामाल किया जाता तो अल्लाह के लिए इंतकाम लिया करते थे। और जब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दो चीज़ें पेश की जाती और इनमें से एक चीज़ ज़्यादा आसान होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसान चीज़ को इख्तियार फरमाते, अलग ये कि वो गुनाह ही क्यों ना हो। अगर वो गुनाह होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों लोगों की निस्बत इससे ज़्यादा दूर होते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25245। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही बर्तन के पानी से गुस्ल जनाबत कर ली करते थे और इससे चलो भरते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25246। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स ये ना कहे कि मेरा नफ्स खबीस हो गया है, अलबत्ता ये कह सकता है कि मेरा दिल सख्त हो गया है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25247। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सफ़र से वापस आए तो देखा कि मैंने घर के दरवाजे पर एक पर्दा लटका रखा है जिस पर एक परुं वाले घोड़े की तस्वीर बनी हुई थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे उतारने का हुक्म दिया तो इन्होंने उसे उतार दिया। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25248। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुतकिफ़ होते तो मस्जिद से सिर्फ़ इंसानी ज़रूरत की बिना पर ही निकलते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25249। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मैयत को उसके अहल खाना के रोने की वजह से अज़ाब होता है। किसी ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से इस बात का जिक्र किया कि वो अपने वालिद के हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इशारा नक़ल करते हैं कि मैयत को उसके अहल खाना के रोने की वजह से अज़ाब हो रहा है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाने लगी कि इन्हीं वहम हो गया है, वालला वो झूठ बोलने वाले नहीं, इन्हीं गलत बात भी नहीं बताई गई और न इन्होंने दीन में इजाफ़ा कर ली। दरअसल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक यहूदी की कब्र पर गुज़र हुआ तो उसके मुताल्लिक़ ये फरमाया था कि इस वक्त से अज़ाब हो रहा है और इसके अहल खाना इस पर रो रहे हैं। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25250। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कभी किसी लश्कर में हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को भेजा तो इन्हीं को इस लश्कर का अमीर मुकर्रर फरमाया। अगर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी ज़िंदा रहते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं को अपना खलीफा मुकर्रर फरमाते। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25251। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो औरत अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखती हो, शौहर के अलावा किसी और मैयत पर उसके लिए 3 दिन से ज़्यादा सोग मनाना हलाल नहीं है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात।
حدیث نمبر 25252۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں بوسہ دے دیا کرتے تھے۔ مسرق راہ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کے جانوروں کا قلادہ اپنے ہاتھ سے بٹا کرتی تھی جبکہ وہ محرم ہوتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ باب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25253۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ سامنے سے چلی آ رہی تھیں اور ان کی چال بالکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھ کر فرمایا میری بیٹی کو خوش آمدید۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے دائیں یا بائیں جانب بٹھا لی اور ان کے ساتھ سرگوشی میں باتیں کرنے لگے۔ اسی دوران حضرت فاطمہ رونے لگیں۔ میں نے ان سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت کے ساتھ صرف تم سے سرگوشی فرما رہے ہیں اور تم پھر بھی رو رہی ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ دوبارہ سرگوشی فرمانے لگے۔ اس مرتبہ وہ ہنسنے لگیں۔ میں نے کہا کہ جس طرح غم کے اتنا قریب خوشی کو میں نے آج دیکھا ہے اب سے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ پھر میں نے ان سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راز کسی کے سامنے بیان نہیں کروں گی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ باب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25254۔ ترجمہ۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا تو میں نے دوبارہ ان سے اس کے متعلق پوچھا۔ انہوں نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سرگوشی کرتے ہوئے بتایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہر سال میرے ساتھ قرآن کریم کا دور ایک مرتبہ کرتے تھے جبکہ اس سال 2 مرتبہ کیا۔ میرا خیال ہے کہ میرا وقت آخر قریب آ گیا ہے اور میرے اہل بیت میں سب سے پہلے تم ہی مجھ سے آ کر ملو گی اور میں تمہارا بہترین پیشوا ہوں گا۔ میں اسی بات پر روئی تھی اور پھر انہوں نے فرمایا کیا تم اس بات پر خوش نہیں ہو کہ تم اس امت کی تمام عورتوں کی سردار ہو؟ اس پر میں ہنسنے لگی تھی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ باب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25255۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو انہوں نے اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ کو بلایا اور ان کے ساتھ سرگوشی میں باتیں کرنے لگے۔ اسی دوران حضرت فاطمہ رونے لگیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ دوبارہ سرگوشی فرمانے لگے۔ اس مرتبہ وہ ہنسنے لگیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سرگوشی کرتے ہوئے بتایا کہ میرا خیال ہے کہ میرا وقت آخر قریب آ گیا ہے۔ اس پر میں رونے لگی۔ پھر فرمایا اور میرے اہل بیت میں سب سے پہلے تم ہی مجھ سے آ کر ملو گی۔ اس پر میں ہنسنے لگی تھی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ باب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25256۔ ترجمہ۔ سلیمان کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ کے پاس گئی اور ان سے قربانی کے گوشت کے متعلق سوال کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا اس کی ممانعت فرمائی تھی بدلہ میں اس کی اجازت دے دی تھی۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت علی سفر سے واپس آئے تو حضرت فاطمہ ان کے لیے قربانی کے جانور کا گوشت لے کر آئے۔ حضرت علی نے فرمایا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع نہیں فرمایا ہے؟ حضرت فاطمہ نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دے دی ہے۔ اس پر حضرت علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اس کے متعلق پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا ایک ذی الحجہ سے اگلے ذی الحجہ تک اسے کھا سکتے ہو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ باب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25257۔ ترجمہ۔ حضرت فاطمہ الزہرا سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں داخل ہوتے تو پہلے درود و سلام پڑھتے پھر یہ دعا پڑھتے اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اور اپنی رحمت کے دروازے میرے لیے کھول دے، اور جب مسجد سے نکلتے تب بھی پہلے درود و سلام پڑھتے پھر یہ دعا پڑھتے اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اور اپنے فضل کے دروازے میرے لیے کھول دے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ باب حضرت فاطمہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25258۔ ترجمہ۔ حضرت فاطمہ الزہرا سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں داخل ہوتے تو پہلے درود و سلام پڑھتے پھر یہ دعا پڑھتے اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اور اپنی رحمت کے دروازے میرے لیے کھول دے، اور جب مسجد سے نکلتے تب بھی پہلے درود و سلام پڑھتے پھر یہ دعا پڑھتے اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اور اپنے فضل کے دروازے میرے لیے کھول دے۔
حضرت فاطمہ الزہرا سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور ہڈی والا گوشت تناول فرمایا۔ اسی دوران حضرت بلال نماز کی اطلاع دینے کے لیے آ گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ میں نے ان کا کپڑا پکڑ کر عرض کیا، آپ باجان، کیا آپ وضو نہیں کریں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پیاری بیٹی، کس چیز کی وجہ سے وضو کروں؟ میں نے عرض کیا کہ آگ پر پکی ہوئی چیز کھانے کی وجہ سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہارا سب سے پاکیزہ کھانا وہ نہیں ہوتا جو آگ پر پکا ہو؟ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رض کی مرویات، باب حضرت فاطمہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 25259۔ ترجمہ۔ حضرت فاطمہ الزہرا سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں دخل ہوتے تو پہلے درود و سلام پڑھتے، پھر یہ دعا پڑھتے، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اور اپنی رحمت کے دروازے میرے لیے کھول دے، اور جب مسجد سے نکلتے تب بھی پہلے درود و سلام پڑھتے، پھر یہ دعا پڑھتے، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اور اپنے فضل کے دروازے میرے لیے کھول دے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رض کی مرویات، باب حضرت فاطمہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 25260۔ ترجمہ۔ ابن امیہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ حضرت صدیق اکبر کے یہاں گئیں اور انہیں بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتایا تھا کہ میرے اہل بیت میں سے پہلے تم ہی مجھ سے آ کر ملو گی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رض کی مرویات، باب حضرت فاطمہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 25261۔ ترجمہ۔ محمد بن علی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عمر بن عبد العزیز نے مجھے خط لکھا کہ میں انہیں حضرت فاطمہ کی وصیت لکھ بھیجوں۔ حضرت فاطمہ کی وصیت میں اس پردے کا بھی ذکر تھا جو لوگوں کے خیال کے مطابق انہوں نے اپنے دروازے پر لٹکایا تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے دیکھ کر گھر میں داخل ہوئے بغیر ہی واپس چلے گئے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فاطمہ رض کی مرویات، باب حضرت فاطمہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 25262۔ ترجمہ۔ ابن ابی ملیکہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ اپنے بیٹے حسن کو اچھالتی جا رہی تھیں اور یہ شعر پڑھتی جا رہی تھیں کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، یہ بچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہے، حضرت علی کے مشابہ نہیں ہے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25263۔ ترجمہ۔ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ طلوع صبح صادق کے وقت جب کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت کوئی نہیں آتا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعتیں پڑھتے تھے اور منادی نماز کے لیے اذان دینے لگتا تھا۔ مسند احمد۔ کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25264۔ ترجمہ۔ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ کیا بات ہے کہ لوگ تو اپنے احرام کو کھول چکے ہیں لیکن آپ اپنے عمرے کے احرام سے نہیں نکلے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دراصل میں نے ہدی کے جانور کے گلے میں قلادہ باندھ لیا تھا اور اپنے سر کے بالوں کو جما لیا تھا، اس لیے میں اس وقت تک احرام نہیں کھول سکتا جب تک کہ حج کے احرام سے فارغ نہ ہو جاؤں۔ مسند احمد۔ کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25265۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ انہوں نے مدینہ کی کسی گلی میں ایک مرتبہ ابن سعید کو دیکھا تو اسے سخت سست کہا اور اس کے متعلق تلخ جملے کہے، جس پر وہ پھول گیا کہ راستہ بند ہو گیا۔ حضرت ابن عمر نے اسے اپنے پاس موجود لاٹھی سے مارا حتیٰ کہ وہ ٹوٹ گئی۔ حضرت حفصہ نے یہ معلوم ہونے پر ان سے کہا کہ تمہارا اس سے کیا کام ہے؟ تم اسے کیوں بھڑکا رہے ہو؟ کیا تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے نہیں سنا کہ دجال کو کوئی شخص غصہ دلائے گا اور وہ اسی غصے میں آ کر اخروج کرے گا؟ مسند احمد۔ کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25266۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ میں ابن سعید سے 2 مرتبہ ملا ہوں۔ پہلی مرتبہ جب میں اس سے ملا تو اس کے ساتھ اس کے کچھ ساتھی تھے۔ میں نے ان میں سے کسی سے کہا کہ میں تمہیں اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ اگر میں تم سے کوئی سوال کروں تو کیا مجھے اس کا صحیح جواب دو گے؟ انہوں نے کہا جی ہاں۔ میں نے کہا کیا تم اسے وہی دجال سمجھتے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں۔ میں نے کہا تم غلط بیانی سے کام لے رہے ہو، واللہ تم میں سے کسی نے مجھے اس وقت بتایا تھا جب اس کے پاس مال و اولاد کی کمی تھی کہ یہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک مال و اولاد میں تم سب سے زیادہ نہ ہو جائے، اور آج ایسا ہی ہے۔ پھر میں اس سے جدا ہو گیا۔
اس کے بعد ایک مرتبہ پھر میری اس سے ملاقات ہوئی تو اس کی آنکھ خراب ہو گئی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تمہاری یہ آنکھ کب سے خراب ہوئی؟ اس نے کہا مجھے معلوم نہیں۔ میں نے کہا کہ تمہارے سر میں ہے اور تمہیں کو پتہ نہیں ہے۔ اس نے کہا اے ابن عمر آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ اگر اللہ چاہے تو آپ کی اس لاٹھی میں بھی آنکھ پیدا کر سکتا ہے۔ اور گدھے جیسی آواز میں اتنی زور سے چیخا کہ اس سے پہلے میں نے کبھی نہ سنا تھا۔ میرے ساتھی یہ سمجھے کہ میں نے اسے اپنے پاس موجود لاٹھی سے مارا حتیٰ کہ وہ ٹوٹ گئی، حالانکہ واللہ مجھے کچھ خبر نہ تھی۔ حضرت حفصہ نے یہ معلوم ہونے پر ان سے کہا کہ تمہارا اس سے کیا کام ہے، تم اسے کیوں بھڑکا رہے ہو؟ کیا تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے نہیں سنا کہ دجال کو کوئی شخص غصہ دلائے گا اور وہ اسی غصے میں آ کر خروج کر دے گا؟ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25267۔ ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ میں نے 2 مرتبہ ابن سعیدہ کو دیکھا۔ پھر راوی نے پوری حیث ذکر کی اور کہا حضرت حفصہ نے یہ معلوم ہونے پر ان سے کہا کہ تمہارا اس سے کیا کام؟ تم اسے کیوں بھڑکا رہے ہو؟ کیا تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے نہیں سنا کہ دجال کو کوئی شخص غصہ دلائے گا اور وہ اسی غصے میں آ کر خروج کر دے گا؟ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ میں نے 2 مرتبہ ابن سعیدہ کو دیکھا۔ پھر راوی نے پوری حیث ذکر کی اور کہا حضرت حفصہ نے یہ معلوم ہونے پر ان سے کہا کہ تمہارا اس سے کیا کام؟ تم اسے کیوں بھڑکا رہے ہو؟ کیا تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے نہیں سنا کہ دجال کو کوئی شخص غصہ دلائے گا اور وہ اسی غصے میں آ کر خروج کر دے گا؟ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25268۔ ترجمہ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ طلوع صبح صادق کے وقت جب کہ موذن اذان دے دیتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کھڑی ہونے سے پہلے مختصر 2 رکعتیں پڑھتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25269۔ ترجمہ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ طلوع صبح صادق کے وقت جب کہ موذن اذان دے دیتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعتیں پڑھتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25270۔ ترجمہ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ طلوع صبح صادق کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعتیں پڑھتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25271۔ ترجمہ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ یہ کیا بات ہے کہ لوگ تو اپنے احرام کو کھول چکے ہیں لیکن آپ اپنے عمرے کے احرام سے نہیں نکلے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دراصل میں نے ہدی کے جانور کے گلے میں قلادہ باندھ لیا تھا اور اپنے سر کے بالوں کو جما لیا تھا، اس لیے میں اس وقت تک احرام نہیں کھول سکتا جب تک کہ حج کے احرام سے فارغ نہ ہو جاؤں۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25272۔ ترجمہ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ طلوع صبح صادق کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف مختصر سی 2 رکعتیں پڑھتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25273۔ ترجمہ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ طلوع صبح صادق کے وقت اذان اور اقامت کے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 مختصر رکعتیں پڑھتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25274۔ ترجمہ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجۃ الوداع میں مجھے اپنے حج کا احرام کھول دینے کا حکم دیا۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25275۔ ترجمہ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ حجۃ الوداع کے سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کو احرام کھول لینے کا حکم دیا تو کسی نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ یہ کیا بات ہے کہ لوگ تو اپنے احرام کو کھول چکے ہیں لیکن آپ اپنے عمرے کے احرام سے نہیں نکلے؟
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरअसल मैंने हदी के जानवर के गले में कलादा बांध लिया था और अपने सर के बालों को जमा लिया था, इसलिए मैं इस वक्त तक एहराम नहीं खोल सकता जब तक कि हज के एहराम से फारिग ना हो जाऊं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25276। तर्जुमा। हज़रत हिफ्सा से मरूए है कि हज तलविदा के साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज मतहरत को एहराम खोल लेने का हुक्म दिया तो किसी ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये क्या बात है कि लोग तो अपने एहराम को खोल चुके हैं लेकिन आप अपने उम्रे के एहराम से नहीं निकले। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरअसल मैंने हदी के जानवर के गले में कलादा बांध लिया था और अपने सर के बालों को जमा लिया था, इसलिए मैं इस वक्त तक एहराम नहीं खोल सकता जब तक कि हज के एहराम से फारिग ना हो जाऊं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25277। तर्जुमा। हज़रत हिफ्सा से मरूए है कि तुलू सुबह सादिक के वक्त मेरे घर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 मुख्तसर रकअतें पढ़ते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25278। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने सवाल पूछा, या रसूल अल्लाह, एहराम बांधने के बाद हम कौन से जानवर कत्ल कर सकते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 किस्म के जानवरों को कत्ल करने में कोई हरज नहीं है, बिच्छू, चूहे, चील, कौवे और बाउले कुत्ते। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25279। तर्जुमा। हज़रत हिफ्सा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ग़ज़वा बदर और हदीबिया में शरीक होने वाला कोई आदमी जहन्नम में दाखिल न होगा। मैंने अर्ज़ किया कि क्या अल्लाह ताला नहीं फरमाता कि तुम में से हर शख्स इसमें वारिद होगा? तो मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये आयत पढ़ते हुए सुना, फिर हम मुत्तक़ी लोगों को निजात दे देंगे और ज़ालिमों को इसमें घुटनों के बल पड़ा रहने के लिए छोड़ देंगे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25280। तर्जुमा। हज़रत हिफ्सा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जाए नमाज पर बैठकर नमाज पढ़ते हुए कभी नहीं देखा, लेकिन अपने मरज़ अलूफ़ात से 1-2 साल क़ब्ल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जाए नमाज पर बैठकर नमाज पढ़ने लगे थे और इसमें जिस सूरत की तिलावत फरमाते थे उसे खूब ठहर ठहर कर पढ़ते थे, हत्ता कि वो खूब तवील हो जाती। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25281। तर्जुमा। हज़रत हिफ्सा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जाए नमाज पर बैठकर नमाज पढ़ते हुए कभी नहीं देखा, लेकिन अपने मरज़ अलूफ़ात से 1-2 साल क़ब्ल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जाए नमाज पर बैठकर नमाज पढ़ने लगे थे और इसमें जिस सूरत की तिलावत फरमाते थे उसे खूब ठहर ठहर कर पढ़ते थे, हत्ता कि वो खूब तवील हो जाती। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25282। तर्जुमा। हज़रत हिफ्सा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जाए नमाज पर बैठकर नमाज पढ़ते हुए कभी नहीं देखा, लेकिन अपने मरज़ अलूफ़ात से 1-2 साल क़ब्ल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जाए नमाज पर बैठकर नमाज पढ़ने लगे थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25283। तर्जुमा। हज़रत हिफ्सा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि इस बीत अल्लाह पर हमले के इरादे से एक लश्कर ज़रूर रवाना होगा। जब वो लोग बैदा नामी जगह पर पहुँचेंगे तो उनके लश्कर का दरमियानी हिस्सा ज़मीन में धंस जाएगा और उनके अगले और पिछले हिस्से के लोग एक दूसरे को पुकारते रह जाएंगे और इनमें से सिर्फ एक आदमी बचेगा जो उनके मुताल्लिक़ लोगों को ख़बर देगा। एक आदमी ने कहा कि यकीना उसी तरह होगा वाला। हज़रत हिफ्सा की तरफ मैंने झूठी निस्बत की है और ना ही हज़रत हिफ्सा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बांधा है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा बिन्त इम्र बिन ख़िताब की मरूयात। हदीस नंबर 25284। तर्जुमा।
حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں اپنی زوجہ محترمہ کا بوسہ لیا کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25285۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں اپنی زوجہ محترمہ کا بوسہ لیا کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25286۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں اپنی زوجہ محترمہ کا بوسہ لیا کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25287۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں اپنی زوجہ محترمہ کا بوسہ لیا کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25288۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے تو میرے یہاں شفا نامی ایک خاتون موجود تھیں جو پہلو کی فنسیم کا جھاڑ پھونک سے علاج کرتی تھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ یہ طریقہ حفصہ کو بھی سکھا دو۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25289۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ قریش کی شفا نامی ایک خاتون موجود تھیں جو پہلو کی فنسیم کا جھاڑ پھونک سے علاج کرتی تھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ یہ طریقہ حفصہ کو بھی سکھا دو۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25290۔ ترجمہ، ابن ابی ملیکہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی زوجہ محترمہ میرے یقین کے مطابق حضرت حفصہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خوراک کے متعلق کسی نے پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ تم اس طرح پڑھنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ پھر انہوں نے سورۃ فاتحہ کی پہلی 3 آیات کو توڑ توڑ کر پڑھ کر ہر آیت پر وقف کر کے دکھایا۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25291۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی ایسی عورت پر جو اللہ پر اور یوم آخرت پر یا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتی ہو اپنے شوہر کے علاوہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں ہے، البتہ شوہر پر وہ 4 مہینے 10 دن سوگ کرے گی۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25292۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی ایسی عورت پر جو اللہ پر اور یوم آخرت پر یا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتی ہو اپنے شوہر کے علاوہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں ہے، البتہ شوہر پر وہ 4 مہینے 10 دن سوگ کرے گی۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25293۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی ایسی عورت پر جو اللہ پر اور یوم آخرت پر یا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتی ہو اپنے شوہر کے علاوہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں ہے، البتہ شوہر پر وہ 4 مہینے 10 دن سوگ کرے گی۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25294۔ ترجمہ، حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی ایسی عورت پر جو اللہ پر اور یوم آخرت پر یا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتی ہو اپنے شوہر کے علاوہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں ہے، البتہ شوہر پر وہ 4 مہینے 10 دن سوگ کرے گی۔ مسند احمد، کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمرو بن خطاب کی مرویات، حدیث نمبر 25295۔ ترجمہ،
حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی ایسی عورت پر جو اللہ پر اور یوم آخرت پر یا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتی ہو اپنے شوہر کے علاوہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں ہے، البتہ شوہر پر وہ 4 مہینے 10 دن سوگ کرے گی۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ حدیث نمبر 25296۔ ترجمہ۔ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کا روزہ فجر کے وقت کے ساتھ جمعہ نہ ہوا تو اس کا روزہ نہیں ہوا۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ حدیث نمبر 25297۔ ترجمہ۔ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اس بیت اللہ پر حملے کے ارادے سے مشرق سے ایک لشکر ضرور روانہ ہوگا، جب وہ لوگ بیدا نامی جگہ پر پہنچیں گے تو ان کے لشکر کا درمیانی حصہ زمین میں دھنس جائے گا اور ان کے اگلے اور پچھلے حصے کے لوگ ایک دوسرے کو پکارتے رہ جائیں گے اور ان میں سے صرف ایک آدمی بچے گا جو ان کے متعلق لوگوں کو خبر دے گا۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ اس آدمی کا کیا بنے گا جو اس لشکر میں زبردستی شامل کر لی گیا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ آفت تو سب پر آئے گی، البتہ اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کی نیت پر اٹھائے گا۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ حدیث نمبر 25298۔ ترجمہ۔ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ 4 چیزیں ایسی ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترک نہیں فرماتے تھے: 10 محرم کا روزہ، 10 ذی الحجہ کے روزے، ہر مہینے میں 3 روزے اور نماز فجر سے پہلے 2 رکعتیں۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ حدیث نمبر 25299۔ ترجمہ۔ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے میں 3 دن رو رکھتے تھے، جمعرات اور اگلے ہفتے میں پیر کے دن۔ مسند احمد کتاب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ باب ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب کی مرویات۔ حدیث نمبر 25300۔ ترجمہ۔ حضرت حفصہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر پر تشریف لاتے تو دائیں ہاتھ کو دائیں رخسار کے نیچے رکھ کر لیٹ جاتے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ اپنا داہنا ہاتھ کھانے پینے، وضو کرنے، کپڑے پہننے اور لینے دینے میں استعمال فرماتے تھے، اور اس کے علاوہ مواقع کے لیے بائیں ہاتھ کو استعمال فرماتے تھے، اور پیر اور جمعرات کے دن کا روزہ رکھتے تھے۔